24 अगस्त 2001 की रात एयर ट्रांजिट की फ़्लाइट 236 टोरंटो से लेस्बियन की तरफ जा रही थी। 39,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ रहा ये जहाज़ जब अटलांटिक ओशन के बीचों बीच पहुंचता है तो तभी जहाज़ के दोनों इंजन बंद पड़ जाते हैं, क्योंकि जहाज़ का फ्यूल ख़त्म हो गया था और जहाज़ नीचे गिरने लगता है। चारों तरफ सिर्फ पानी ही पानी था और नज़दीकी एयरपोर्ट 120 किलोमीटर की दूरी पर था, जहां पहुंचना नामुमकिन था। यानी इस मुसीबत का सिर्फ एक ही अंजाम होने वाला था और वो है मौत। 23 अगस्त 2001 की शाम कैनेडियन एयरलाइन ट्रांजिट 236 टोरंटो एयरपोर्ट से लेस्बियन जाने के लिए तैयार थी, क्योंकि ये 7 घंटे की फ़्लाइट थी जो कि एक रेगुलर सर्विस थी। इसमें 48 टन फ्यूल डाला गया। 48 बरस कैप्टन रॉबर्ट को 16,800 फ्लाइट आवर्स का एक्सपीरियंस था, जबकि फर्स्ट ऑफिसर 4800 घंटे जहाज़ उड़ाने का तजर्बा रखते थे और दोनों ही एयरबस A330 जहाज़ को पहले भी कई बार उड़ा चुके थे। कुछ ही देर में फ़्लाइट 236 पैसेंजर्स और 13 क्रू मेंबर को लेकर उड़ान भर चुकी थी और रात के करीब 9 बजे जहाज़ टोरंटो से उड़ा। अब पायलट धीरे धीरे जहाज़ को लेस्बियन ले जाने के लिए अटलांटिक ओशन की तरफ मोड़ते हैं। चंद ही मिनटों में जहाज़ 39,000 फीट तक पहुंच जाता है। अब इस तरह की लॉन्ग फ्लाइट पर पायलट का ज़्यादातर काम नहीं होता, क्योंकि ज़्यादातर काम ऑटो पायलट सिस्टम ही करता है। पायलट सिर्फ सिचुएशन मॉनिटर करते हैं और कुछ ही देर बाद इन्हें आगाह करते हैं। इस जहाज़ को उड़ान भरे अभी 4 घंटे ही गुजर चुके थे। अब तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा था और जहाज़ में सवार ज़्यादातर पैसेंजर्स गहरी नींद में सो चुके थे। कुछ मिनटों में जहाज़ अटलांटिक ओशन के बीचों बीच पहुंच चुका था। तभी कैप्टन रॉबर्ट की नज़र जहाज़ के इंजन नंबर 2 के कंट्रोल पैनल की तरफ पड़ी। यानी ख़तरे की घंटी बज चुकी थी और इसके साथ फ्लाइट के पायलट का इम्तिहान शुरू हो चुका था। रात के करीबन 1 बजे पायलट ने देखा कि राइट साइड के इंजन में प्रेशर काफ़ी बढ़ चुका था। तभी देर ना करते ही पायलट ने सीधा कनाडा में एयर टावर सेंटर से रब्ता किया, लेकिन जवाब में सिर्फ इसे इतना कहा जाता है कि आप सिचुएशन को मॉनिटर करें। हमें इस बारे में जैसे ही पता चलेगा हम आपसे कांटेक्ट करेंगे। अब भले ही कॉकपिट में फालतू रीडिंग दिख रही थी, लेकिन उड़ान में कोई मसला न था, इसलिए पायलट ये सोचकर रिलैक्स हो गए थे कि शायद कोई फर्स्ट सेंटर ऑयल में गलत रीडिंग दे रहा है। लेकिन शायद आगे इनके साथ जो होने वाला था वो हादसा आज भी एयर एक्सीडेंट की हिस्ट्री में लिखा हुआ था। करीब आधा घंटा बीत गया था, तभी कॉकपिट की स्क्रीन पर मैसेज डिस्प्ले हुआ, लेकिन ये मैसेज ऑयल से रिलेटेड नहीं बल्कि फ्यूल से रिलेटेड था। दरअसल कमर्शियल एयरलाइंस का फ्यूल उनके विंग्स में बराबर होता है, लेकिन इस स्क्रीन में वार्निंग लिखी आई कि लेफ़्ट साइड के मुकाबले में राइट साइड में फ्यूल कम है। लेकिन परेशानी भी फिर भी पायलट को ज़्यादा बड़ी नहीं लगी, क्योंकि कई बार कुछ लीटर फ्यूल कम ज़्यादा होने पर इसे हादसात आते हैं। तभी क्रॉस फील्ड वाल खोलकर दोनों विंग्स में फ्यूल को बराबर कर दिया जाता है। तो इस बार भी पायलट ने कुछ ऐसा ही किया, जिससे दोनों विंग्स में फ्यूल की मिकदार बराबर हो चुकी थी। मगर 10 मिनट के बाद कैप्टन को डिस्प्ले में फ्यूल की वार्निंग दोबारा दिखाई दी। तभी चेक पर इन्हें पता चला कि दोबारा से फ्यूल कम हो चुका है और अब दोनों विंग्स को मिलाकर भी इतना फ्यूल नहीं है कि जिसे मिलाकर लेस्बियन पहुंचा जा सके। इस वक्त प्लेन में सिर्फ 7 टन फ्यूल बचा हुआ था, जो कि प्लेन की कुल कैपेसिटी का सिर्फ 6% था और ये भी तेज़ी से कम हो रहा था। ऐसे में पायलट के पास प्लेन को डाइवर्ट करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था। तभी इन्होंने अपने सबसे करीबी एयरलैंड में मौजूद लेजिस एयरपोर्ट पर लैंड करने का फ़ैसला किया और फ़ौरन ही वहां के एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता करके पूरी बात बताई। लेकिन दोनों पायलट को ये सवाल खाए जा रहा था कि आखिर फ्यूल कम क्यों हो रहा है और क्या हम एयरपोर्ट पर पहुंच जाएंगे या नहीं।
تبھی کیپٹن نے فلائٹ اٹینڈنٹ سے کہا کہ آپ کھڑکی سے رائٹ ونگ کو چیک کریں، کیا وہاں سے فیول لیک تو نہیں ہو رہا۔ لیکن رات کے گھنے اندھیرے میں فلائٹ اٹینڈنٹ کو کچھ بھی نہیں دکھا، لیکن حالات ایسے تھے کہ ہر 5 منٹ میں فیول ختم ہو رہا تھا۔ اب ان کے پاس 25 منٹوں کا فیول بچا تھا، جس ایئر لینڈ پر پہنچنا بھی ناممکن تھا۔ تبھی مینٹیننس نے انہیں کہا کہ آپ پلین کو 20,000 فٹ اونچائی پر لے جائیں تاکہ فیول لیکیج کا پتہ چل سکے، لیکن کیپٹن نے ایسا کرنے سے صاف منع کر دیا، کیونکہ ان کا ماننا تھا اگر فیول لیکیج ہو بھی گئی تو ہم پھر سے 39,000 فٹ کی اونچائی نہیں پکڑ پائیں گے، اور کم سے کم 39,000 فٹ سے گلائیڈنگ کر کے کچھ کلومیٹر آگے تو آیا جا سکتا ہے۔ تبھی اچانک سے اس کے رائٹ انجن نے آگ پکڑ لی، جس سے کنفرم ہو گیا کہ لیکیج ہو رہی ہے۔ اس دھماکے سے اندر بیٹھے پیسنجر نے افراتفری مچانی شروع کر دی، جس سے پلین شیک کر گیا تھا، لیکن کیپٹن نے پیسنجر کو آرام سے بیٹھنے کا کہا۔ جہاز میں اب سارے 4 ٹن فیول اور صرف ایک انجن بچا تھا، جس سے اتنے بڑے جہاز کو سنبھالنا مشکل تھا۔ اب پلین میں صرف 600 کلو گرام فیول بچا تھا، اور وہ بھی اپنی منزل سے 240 کلومیٹر دور تھا۔ تبھی کیپٹن کو جس کا ڈر تھا وہی ہوا، پلین کا لیفٹ انجن بھی جل گیا۔ اب فلائٹ بغیر کسی انجن کے اٹلانٹک اوشن کے اوپر فلائی کرنے لگی، ساتھ ہی پلین کا پاور سسٹم بھی جواب دے گیا، جس سے پورے کیبن میں اندھیرا چھا گیا۔ اب ایئرپورٹ 120 کلومیٹر کی دوری پر تھا، جہاز 30,000 فٹ پر نیچے آ گیا تھا۔ اب اگر جہاز گلائیڈ کرتے ہوئے ایئرپورٹ تک نہیں پہنچتا تو اسے پانی میں ہی لینڈ کرنا پڑتا، لیکن پانی میں لینڈ کرنا کافی خطرناک ہوتا ہے، کیونکہ اس سے پیسنجر تو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اگر پلین کو ٹھیک نہ کیا تو پانی میں بھی ڈوب سکتا ہے۔ جہاز کی اونچائی 200 فٹ پر منٹ کی رفتار سے کم ہو رہی تھی، یعنی اگلے 15 منٹ فلائٹ میں سوار 306 لوگوں کی زندگی یا موت کی داستان لکھنے والے تھے۔ کچھ منٹوں بعد جہاز ایئرپورٹ کی دوری صرف 15 کلومیٹر تھی۔ اتنی دور پر ایٹیچیوڈ 3000 کلومیٹر رکھنے کی صلاحیت دی جاتی ہے، جبکہ اس جہاز کا ایٹیچیوڈ 13,000 کلومیٹر تھا۔ لیکن اگر کیپٹن فلائٹ کو آگے کی طرف جھکا کر تیزی سے کم کرتے تو 19% چانس تھے کہ کریش لینڈنگ ہو سکے۔ پائلٹ نے وہی کیا، 360 ڈگری کا ٹرن لگایا، جس سے جہاز اور ایئرپورٹ کا ڈیسٹینیشن تقریباً اتنا ہی تھا۔ جہاز کا ایٹیچیوڈ 8,000 فٹ سے کم ہو کر 5,000 فٹ تک پہنچ گیا، لیکن اب 360 ڈگری لگانا پاسبل نہ تھا۔ اس لیے پائلٹ نے پلین کو ایئرپورٹ کے رن وے کی طرف موڑا اور پھر کچھ ایسے ٹرنز لگائے جس سے پلین ایٹیچیوڈ کو کم کرنے کا ٹائم تو نہیں ملا، اور نارملی لینڈنگ کے وقت پلین کی نوز کو اوپر رکھنے کے لیے انجن کا استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے پائلٹ نے بھی ایسا کیا اور آہستہ آہستہ گھسیٹتے ہوئے اس نے لینڈنگ کر لی۔ لیکن کیپٹن نے بڑی سمجھداری سے بریک لگائی، اور اتنے میں پلین کے ٹائر پھٹ چکے تھے، اور اس ایمرجنسی لینڈنگ سے اس میں آگ لگ چکی تھی، لیکن وہاں پر موجود کریو ممبر نے اس آگ کو فوراً کنٹرول کر دی۔ اس طرح ایئر ٹرانزٹ فلائٹ کی 236 کے کیپٹن نے 306 مسافروں کی جان بچائی، اور آج تک یہ پوری دنیا کا اکلوتا جہاز تھا جس نے بغیر انجن کے اتنی زیادہ فلائٹ کرتے ہوئے اپنی منزل کو عبور کیا۔ لیکن اب